बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, अपने घरों में आबाद हों। अल्लाह करे जिधर भी रहो आप लोग सेहतमंद रहें, क्योंकि आजकल सर्दी इतनी ज़्यादा हो गई है, इतनी ज़्यादा हो गई है कि बस क्या बताएं। इधर यहाँ पर गांव में तो बहुत ज़्यादा सर्दी है, और दिन जो है ना, दिन तो बिल ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेता। तकरीबन 12 बजे तक तो धुंध ही होती है यहाँ पर, और 12 के बाद ही सूरज जो है ना अपना मुंह दिखाता है। तो ये वाली क्लिप जो है ना, ये मैंने थोड़ी पहले की रिकॉर्ड की है, इसलिए इसमें थोड़ा मौसम जो है ना वो क्लियर आ रहा है। और ये हमारी आखिरी भैंस थी जिनको हम सेल नहीं करना चाहते थे, लेकिन ये मजबूरन में हमने सेल कर दी, क्योंकि एक तो आखिरी वाली रह गई थी, और इतनी बड़ी एरिया में एक को रह के ना तो बहुत मुश्किल हो रहा था। हस्बैंड बाहर चले जाते थे कभी कभी, और सारा दिन जो है ना ये मारने वाली थी, तो ये मार जाती, तो इसलिए मैं इसको हाथ नहीं लगा सकती थी, इसलिए हमने इसको मजबूरन जो है वो सेल करना पड़ा। दूध दे रही थी, उससे हमारा इतना अच्छा गुजारा हो रहा था, और देसी घी भी जो है ना हम खा रहे थे, और उसके अलावा जो है दूध भी वाफिर मिकदार में हमारे घर में था। हालांकि इसके साथ कोई बच्चा नहीं था, और ये है कि फिर भी ये दूध काफ़ी ज़्यादा दे रही थी, लेकिन मजबूरी सिर्फ ये थी कि मैं इसको हाथ नहीं लगा सकती थी, ये मारती थी और मैं इससे डरती थी, तो इस वजह से ये भी हमने सेल कर दी। आप लोगों को पता है पैसे तो घर में जितनी भी हो लग जाते हैं, इस वजह से हमने पैसे भी जो है ना सारे ख़र्च कर दिए। उस दिन हमें ज़रूरत थी तो फिर हमने पैसे भी ख़र्च कर दिए, वरना हमारा दिल था कि एक जो शरीफ सी गाय हो ना वो अपने लिए ले आए, और अपना जो है ना घर का दूध का जो है ना निज़ाम अच्छा चल जाए। ये कितना प्यारा मौसम मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि ये हमने मकई यहाँ पर अपने घर में लगाई हुई थी, घर के अंदर ही, लेकिन ये जो है इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं हो रही थी। हमने फिर बकरियां ले लिए, तो जो हमने जानवर बेच दिए उसके बाद हमने बकरियां ले लिए। तो बकरियां अक्सर उसको बंद करना जो होता है ना इतना मुश्किल था। फर्स्ट में हम इसमें स्टार्ट में हम इसको बंद नहीं करते थे, तो सारी मकई जो है इन्होंने ख़राब कर दी और खा ली। और यहाँ पर बारिश का मौसम बन रहा है, ये चूँकि आजकल तो बारिशें नहीं हो रही, लेकिन ये क्लिप्स मैंने थोड़ी पहले की रिकॉर्ड की हुई थी, और मेरे पास पैकेज ना होने की वजह से ये मैं अपलोड ना कर सकी, तो अब मैं इसको अपलोड करने लगी हूँ। एक्चुअली ये वीडियो जो है ना इसमें मैंने आप लोगों को एक बहुत ही अच्छी सी चीज़ दिखानी है, जो हमारे अपने घर की बहुत ही ज़रूरत की चीज़ आप लोग उसके साथ मैंने शेयर नहीं की है, तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ। वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा, और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिएगा, सपोर्ट दीजिएगा मेरे चैनल को। और आज जो है हमारे घर में जो सोलर लगा हुआ है वो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। और पहले तो आप लोग जो है ना ये एंजॉय करें कि ये कितना प्यारा मौसम है। सोलर के बहुत सारे फ़वाइद हैं, आप लोगों को पता ही होगा। तो हाँ, ये जो टंकी आप लोग ने देख ली है पहले से, तो ये है कि ये सारा दिन अगर हम सुबह से जैसे धूप निकलती है और मोटर चलाते हैं, तो फिर शाम तक जब तक धूप वरूप नहीं होती तब तक मोटर चले तो भी हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई बिल वगैरह नहीं आती। तो ये हमारा सोलर है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ, सोलर प्लेट्स है। और ऊपर से जो है ना हमारे गांव का व्यू कुछ इस तरह से है, और हमारे घर का बहुत ही खूबसूरत सा नज़ारा है। तो मैंने अपने हस्बैंड को बोला कि आप ऊपर जाएं, और ऊपर क्योंकि कोई स्टेप्स वगैरह नहीं है ऊपर चढ़ने के लिए, तो वो दीवार पे चढ़ के उन्होंने आप लोगों के लिए ये वीडियो बनाई है। उम्मीद है आप लोगों को बहुत ही पसंद आई होगी, और अप्रिशिएट कीजिएगा मुझे, मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को, और सपोर्ट दीजिएगा कि आपके लिए और भी मज़ीद इसी तरह की वीडियोस लाया करूं। ये हमने प्लेट्स लगवाई है, 8 प्लेट्स है ये, और इसी के ऊपर ही हमारा घर का निज़ाम जो है वो बिजली का चलता है। पहले तो स्टार्ट में हमारा इससे कोई भी सिर्फ इससे एक मोटर का कनेक्शन था, जो कि सिर्फ मोटर इससे चलती थी, और 2-3 जो यहाँ पर है लाइट्स चलती रहती थी। तो लाइट्स चलती रहती थी तो उससे गुजारा हो जाता। जब हम यहाँ पर स्टार्ट में 1 साल 1.5 साल पहले आए हुए थे,
تو یہاں پر ہمارا گزارا لائٹ سے، کیونکہ تب سردی تھی، جب گرمی آ گئی تھی تب ہم نے دوسری لائٹ بھی لگوائی تھی، لیکن وہ آپ لوگ کے ساتھ شیئر کی تھی کہ پھر کٹ گئی تھی، وہ بہت زیادہ ڈم ہو رہی تھی، تو اس سے ہمارے پنکھے نہیں چل رہے، اس لیے ہم نے وہ لائٹ جو ہے نا وہ کاٹ دی، بل زیادہ آ رہا تھا، اور پنکھے جو ہے نا پنکھا صرف ایک پنکھا بھی صحیح طرح سے نہیں چل رہا تھا، ہمیں زیادہ مشکل ہو رہی تھی، اس لیے ہم نے وہ کاٹ دیے، اور سوچ لیا ہے کہ اپنا جو ہے نا اپنا سارا نظام اسی سولر پہ لگوا دیں۔ پھر سولر پہ نظام ہم نے اپنا سارا لگوا دیا، آپ لوگوں کے ساتھ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی، وہ بھی دکھاؤں گی۔ آج کی ویڈیو جو ہے نا یہ میں آپ لوگوں کو صرف اپنی پلیٹس دکھا رہی ہوں، اور آپ لوگوں کو اپنی گھر کی گرینری بھی دکھا رہی ہوں۔ یہ دیکھیے ہمارے گھر کا پورا ویو ہے، اور آج کی ویڈیو میں ایک اور بھی آپ لوگوں کے ساتھ بات شیئر کروں گی جو کہ آگے آپ لوگ دیکھیں گے۔ یہ بڑا سا پائپ اس کے ساتھ لگا ہوا ہے، جب موٹر چلاتے ہیں نا تو اس پائپ سے ہم اپنے دائیں بائیں جتنی بھی ہمارے کھیت ہیں نا تو اس کو پانی دیتے ہیں اس بڑے والے پائپ سے۔ یہ میں آپ لوگوں کے ساتھ اپنی ایک بکری شیئر کرنے لگی ہوں۔ جب سٹارٹ میں ہم نے بکری لائی تھی نا تو میں نے آپ لوگوں کو بولا تھا کہ ایک دو بکری ہے، اس میں سے نہیں ہے، تو اس کا قصہ میں آپ لوگوں کو بعد میں سناؤں گی کہ ان کے ساتھ کیا ہو گیا۔ تو یہ والی بکری دیکھیں کتنی پیاری ہے اور کتنی خوبصورت بکری ہے ہماری۔ تو جب سٹارٹ میں یہ آ گئی تو یہ بیمار ہو گئی ہے بکری، یہ ہے بیتل ٹائپ ہے ایک یہ بکری، اور ایک اس کے ساتھ ایک اور بکری ہے، تو یہ والی نہیں جو ابھی سامنے آ رہی ہے، ایک اور جو پریگننٹ ہے وہ آپ لوگ خود ہی اندازہ لگا دیں گے ویڈیو سے۔ دو ہی بکریاں تھی، وہ تو بالکل ہی اینڈ میں تھی، تو ایک یہ کالی والی بکری جو ہے یہ بیمار ہو گئی تو ہمیں بالکل یہ سٹارٹ میں پتہ جیسے نہیں چلتا، ہمیں بھی پتہ نہیں چلتا کہ اس کو کیا ہو گیا، کافی ڈاکٹرز، ایک یہ والی پہلے والی بکری جو ہے ایک ہی ہے یہ بیمار ہو گئی، اس سے پھر بعد میں یہ والی جو پریگننٹ ہے یہ بکری بھی اس سے بیمار ہو گئی، ہمیں نہیں پتہ چل رہا تھا کہ اس کو کیا بیماری ہے، کافی ڈاکٹرز کو بلایا اور اس کو انجیکشن لگوائے، سب کچھ کروایا، لیکن جو ہے نا اس کا منہ پکا ہوا تھا اور ہمیں کوئی اندازہ نہیں ہو رہا تھا کہ اس کو کیا بیماری ہے، بس وہ زیادہ ہوتے ہوتے وہ پھر دونوں بکریاں مر گئی۔ جب مر گئیں پھر اس کے بعد میں نے ریسرچ کر دیا کہ نیٹ پر سرچ کرتے کہ ان کا منہ پکا تھا اور ان کو کیا بیماری تھی، پھر مجھے پتہ چلا کہ یہ والی جو ہے یہ بکری مر گئی تھی۔ یہ بہت ہی پیاری بکری تھی، اور بالکل ہی سٹارٹ میں ہمیں کوئی انفارمیشن نہیں تھی بکریوں کی کہ ان کے ساتھ بھی کوئی ایسا ہو سکتا ہے، کیونکہ یہاں پر گاؤں میں تو لوگ اپنے بکریوں کو چراتے ہیں، ان کو کچھ بھی نہیں ہوتا، اور آج کل پھر اس کے بعد پہ ہمیں پتہ چلا کہ ان کو PPR بیماری تھی، پھر ہم نے باقی اپنے اور جو بکری ہیں ان کو ویکسین بھی میں نے خود کروائی ہے، اور ویکسین لا کے پھر ادھر میں نے لگوائی۔ اچھا، اور جو پھر اس کو اور باقی جو ویکسین کا پھر ہمیں پتہ چل گیا تو پھر اور ویکسین بھی ہم نے کروا دی ہے ساری، انشاءاللہ اور بھی اس کے بعد بھی ہم ویکسین ضرور کروائیں گے، کیونکہ اس کی وجہ سے جو ہے نا ہماری اور بکریاں بچ گئی اور ہم اور نقصان سے جو ہے نا بچ گئے۔